शहीद के नाम अकीदत भरा नजराना। वजीर आजम शहबाज शरीफ का सानिया इस्लामाबाद के दौरान खुदकुश हमलावर को रोकते हुए शहीद होने वाले ओन अब्बास के बुरसा के लिए 1 करोड़ रुपए इमदाद का ऐलान। वाक़े में शहीद दीगर अफराद की फैमिली के लिए फीकस 50-50 लाख रुपए, शदीद जख्मियों को 30 लाख, मामूली जख्मियों को 10 लाख देने का ऐलान। वज़ीर आज़म की मस्जिद इमाम बारगाह खतीजतुल कुबरा आमद शौदा के लवाहिकीन व मुतासिरीन से मुलाकात। कहा वाक़या तफरीक पैदा करने की साजिश थी जो नाकाम हो गई। इस वाक़े के खिलाफ पूरी कौम यकजा और यककल्ब है। शौहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। अफवाज पाकिस्तान कौम के लिए हर रोज़ कुर्बानियाँ दे रही हैं। अचकज़ई बने ख्वाजा का निशाना, फौज बहाना। कौमी असम्बली में अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती की करारदाद मुतफ़क्का तौर पर मंसूर। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने लीडर ऑफ अपोजिशन महमूद खान अचकज़ई के पाक फौज से मुतालिक बयान को गैर जिम्मेदाराना करार दे दिया। कहा उससे बड़े गैर जिम्मेदाराना बयान नहीं हो सकता। महमूद खान अचकज़ई से ये तवक्को नहीं की जा सकती थी, उनके बयान से तकलीफ हुई। महमूद अचकज़ई नज़रियात रखें लेकिन अटैक ना करें। दहशतगर्दी के इस जंग में हम रोज़ाना नुकसान उठा रहे हैं। बाकिरदार कौम पुरआज़म वज़ीर आला बलूच कौम को लाहासिल जंग की तरफ धकेलने नहीं देंगे। बातचीत करने के लिए तैयार हूँ लेकिन बंदूक की नोक पर नहीं। फसाद और इंतशार छोड़ें, आए मुज़ाकरात करते हैं। वज़ीर आला सरफराज बुगटी का बलूचिस्तान असम्बली के इजलास में इज़हार ख्याल। कहा हमने कभी सियासी मुज़ाकरात से इनकार नहीं किया। दहशतगर्दी को महरूमी से कैसे जोड़ा जा सकता है? किसी को हक नहीं कि बंदूक उठाए और कत्लो गारत शुरू कर दे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में फोर्सेस और शहरियों ने कुर्बानियाँ दी, अपना मुक़द्दस लहू मुल्क के लिए बहाया। दहशतगर्द मासूम शहरियों और फोर्सेस को निशाना बना रहे हैं मगर हम इन्हें किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। पंजाब की बेटी का सलाम बलोच भाइयों के नाम। बलूचिस्तान में अमन व अमान और इस्तेहकाम पूरे पाकिस्तान की तरजीह है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने कहा अगर हम मजबूत हैं तो बदतरीन दुश्मन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। एफसी हेडक्वार्टर्स में आना मेरे लिए एजाज़ है। मुश्किलात के बावजूद फ्रंट लाइन पर लड़ने वालों को सलाम पेश करती हूँ। बलूचिस्तान तनहा नहीं, हम सब उसके शाना बशाना है। मुल्क के लिए कुर्बानियाँ देने वाले शौहदा हमारा सरमाया है। पाकिस्तान की बेटियाँ खिदमत और फ़राइज़ की अंजाम दही में किसी से कम नहीं। दुश्मन हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। दुश्मन हमारे मुल्क को कमजोर करने की साजिश कर रहा है। हमने दुश्मन की तमाम साजिशों को नाकाम बना दिया। फर्ज की राह में जान के नजराने। डीआई खान में दहशतगर्दों की पुलिस पर फायरिंग, एसएचओ समेत 5 अहलकार शहीद। शदीद फायरिंग के तबादले में डीएसपी समेत 3 अहलकार जख्मी हुए। पुलिस के मुताबिक हमला उस वक्त किया गया जब अहलकार इलाके में सर्च ऑपरेशन कर रहे थे। हमले में एसएचओ फहीम मुमताज खान मरवत समेत 5 अहलकार मौके पर ही शहीद हुए। मेरे सिपाहियों सदा तुम्हारा सर बुलंद हो। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फेडरल कांस्टेबलरी के हेडक्वार्टर का दौरा। ज़ेर इलाज जख्मी सिपाही अदनान और सिपाही इम्तियाज़ की आदत की। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ज़ेर इलाज सिपाहियों की खैरियत पूछी और इलाज मुआवजे के बारे में इस्तफसार किया। दोनों सिपाहियों को इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने की यकीन दहानी। वफाकी वज़ीर दाखिला ने जख्मी सिपाहियों अदनान और इम्तियाज़ के बुलंद अज़्म और जज्बे को सराहा। नेपरा ने 300 यूनिट महाना तक के घरेलू सार्फिन पर भी फिक्स चार्जेस लगा दिए। फिक्स चार्जेस प्रोटेक्टेड और नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर लगाए गए हैं। महाना 100 यूनिट इस्तेमाल करने वाले प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 200 रुपए फिक्स चार्जेस आयद। महाना 200 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वाले प्रोटेक्टेड घरेलू सार्फिन पर 300 रुपए महाना फिक्स चार्जेस आयद किए गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नेपरा की जानिब से सोलर से मुतालिक नए रेगुलेशंस के अजरा का फौरी नोटिस ले लिया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेपरा के नए रेगुलेशंस के अजरा पर आला सतह का खुसूसी इजलास। वज़ीर आज़म ने पावर डिवीजन को इससे मुतालिक जामे लाहे अमल तश्कील देने की हिदायत कर दी। मेंगल साहिब आपका इस्तीफा मंजूर है। सरबराह बलोचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल सरदार अख्तर मेंगल का इस्तीफा मंजूर कर लिया गया।
स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने अख्तर मेंगल का इस्तीफा मंजूर किया। अख्तर मेंगल ने 3 सितंबर 2024 को कौमी असम्बली की रुकनीत से इस्तीफा दिया था। अख्तर मेंगल ने 256 खसदार से रुकन असम्बली मुंतखब हुए। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने तकरीबन 1 साल 5 माह तक सरदार अख्तर मेंगल का इस्तीफा मंजूर न किया। बांग्लादेश कितने वोटर्स कितने वोट। बांग्लादेश में कल आम इंतखाबात। 12 करोड़ 70 लाख से जायद वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। 350 अरकान असम्बली का इंतखाब करेंगे। इंतखाबी मैदान में सबसे मजबूत कुव्वत बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी है। जमात इस्लामी 11 जमाती इत्तेहाद के साथ दूसरी बड़ी सियासी कुव्वत के तौर पर सामने आई। भारतीय नवाज हसीना वाजिद के दौर इख्तिदार के खात्मे के बाद पहले आम इंतखाबात में कांटेदार मुकाबला मुतवक्के है। एक बांग्लादेश 51 जमातें 2000 उम्मीदवार। इंतखाबी अमल में तशद्दुद, जबकि वोटर्स पर दबाव की कोशिश बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बांग्लादेश के चीफ एडवाइजर प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस कहते हैं पोलिंग स्टेशन पर कब्जे या वोटिंग में खलल डालने वालों के खिलाफ रियासत सख्त कार्रवाई करेगी। अबूरी हुकूमत का इख्तिदार मुंतकिल ना करने का प्रोपेगंडा बेबुनियाद है। इंतखाबात के फौरी बाद इख्तिदार मुंतखब नुमाइंदों के हवाले कर दिया जाएगा। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान दहाइयों पर मबनी बरादराना ताल्लुकात हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान और इंडोनेशिया के ताल्लुकात वक्त के साथ साथ मजबूत हो रहे हैं। इंडोनेशियन सदर का गुज़िश्ता साल पाकिस्तान का दौरा नतीजा खेज रहा। पाकिस्तान इंडोनेशिया के साथ मौशी ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने का ख्वाह है। सावन वेल्थ फंड मॉडल से मुतालिक इंडोनेशिया के तजुर्बे से फ़ायदा उठाना चाहते हैं। इंडोनेशियन वफ़द ने पुरतपाक इस्तकबाल और मेज़बानी पर वज़ीर आज़म और हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। डार के विचार खित्ता मसाइल से दो चार। इसाक डार का तुर्की और ईरान के वज़राए ख़ारजा से रब्ता। पाक तुर्किया के दोनों रहनुमाओं ने इलाक़ाई और बैनुल-अक़वामी पेशरफ़्त पर तबादला ख्याल किया। दोनों रहनुमाओं ने गुफ्तगू के दौरान करीबी राब्ते और हम आहंगी जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा से गुफ्तगू के दौरान दोनों रहनुमाओं ने इलाक़ाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। करीबी ताल्लुकात और हम आहंगी जारी रखने पर भी इत्तफ़ाक़ किया गया। भारत ना हुआ माहौलियात का दुश्मन हो गया। भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल कहते हैं पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से शदीद मुतासर है। मौसमियाती तब्दीली से ग़िज़ाई शोबा तेज़ी से मुतासर हो रहा है। सैलाब से फसलें तबाह होती हैं। ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत इक़दामात कर रही है। शहरियों को मेयारी खुराक फराहम करना तरजीह है। सेहतमंद मुआशरे की तश्कील के लिए ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है। हुकूमत की ज़राअत के शोबे पर ख़ुसूसी तवज्जो मरकूज़ है। शहबाज की परवाज पूरा फरवरी, एक जहाज से दूसरा जहाज। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अहम गैर मुल्की दौरों का शेड्यूल तैयार। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म 15 और 16 फरवरी को ऑस्ट्रेलिया के शहर वियना जाएंगे। वियना में ऑस्ट्रियन क़यादत से मुलाकातें और बातचीत का दौर करेंगे। वज़ीर आज़म वियना से निजी दौरे पर 2 रोज़ के लिए लंदन जाएंगे। शहबाज शरीफ लंदन से 18 फरवरी को वाशिंगटन के लिए रवाना होंगे। वज़ीर आज़म 19 फरवरी को वाशिंगटन में बोर्ड ऑफ पीस की बैठक में शिरकत करेंगे। 20 फरवरी को अमरीकी सदर से तरफा मुलाकात का भी इम्कान है। पाक सऊदी तिजारती रिश्ते और पक्के। वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान और सऊदी माविन वज़ीर सरमायाकारी इब्राहिम उल मुबारक की मुलाकात। पाकिस्तान सऊदी तिजारती सरमायाकारी ताउन पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और सऊदी अरब का सरमायाकारी पर मबनी शराकतदारी मॉडल के तहत इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। वस्ती एशिया, अफ्रीका और आसियान की मंडियों में मुश्तरका रसाई के इम्कानात पर जामे गुफ्तगू। पाकिस्तान की पैदावारी सलाहियत और सऊदी सरमाया और मार्केट रसाई को यकजा करने पर जोर। ज़राई शोबे में चावल, चारा, गोश्त और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मनसूबों में ताउन के इम्कानात। ज़राई मैकेनाइजेशन और कॉर्पोरेटिव फार्मिंग से बरामदी सलाहियत बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। कैसे सूबे, कहाँ का विफाक, कौन सा कराची। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर निसार अहमद खुड़ो ने कहा है कि नए सूबे और कराची को विफाक के हवाले करने का राग लापा जा रहा है। अगर सरकारी वुज़रा सूबों की बात करे तो जवाब वज़ीर आज़म को देना चाहिए। अगर इतनी ढील विफाकी वुज़रा को मिल रही है
تو میں نہ مانوں گا کہ قصوروار وزیر اعظم ہے۔ صوبوں کے معاملے میں سندھ حساس ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اپنے سفر میں آگے بڑھ رہی ہے۔ کچھ لوگ اب بھی منفی سیاست اور انتشار پھیلانے سے باز نہیں آ رہے۔ گل پلازا تفتیش پر تفتیش، کمیشن پر کمیشن۔ جسٹس آغا فیصل کی سربراہی میں سانحہ گل پلازا پر جوڈیشل کمیشن کا پہلا اجلاس۔ کمشنر کراچی سیکرٹری قانون و داخلہ نے شرکت کی۔ جوڈیشل کمیشن نے تحقیقات سے متعلق پبلک نوٹس جاری کر دیا۔ کمیشن کا کہنا ہے کہ سانحہ گل پلازا سے متعلق عوام شواہد دیں۔ کسی بھی شہری کے پاس سانحہ سے متعلق اہم معلومات ہوں تو کمیشن سے رابطہ کر سکتا ہے۔ کمیشن نے پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کو پبلک نوٹس اخبارات میں شائع کروانے کی ہدایت کر دی۔ جب میئر کراچی پہنچے شہید فائر فائٹر کے گھر، میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی سانحہ گل پلازا میں شہید فائر فائٹر فرقان کے گھر آمد۔ شہید فائر فائٹر کی فیملی کو 1 کروڑ 25 لاکھ روپے کا چیک پیش کیا۔ شہید فرقان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ ہر وقت کھڑے ہیں۔ شہید کی ریٹائرمنٹ تک تنخواہ جاری رکھی جائے گی۔ اہل خانہ کو گھر فراہم کیا جائے گا۔ بیوہ کو ملازمت دی جائے گی، جبکہ بچے کے تعلیمی اخراجات بھی بلدیہ عظمیٰ کراچی برداشت کرے گی۔ کس کس کو چاہیے یوتھ کارڈ؟ سندھ حکومت نے نوجوانوں کے لیے یوتھ کارڈ متعارف کرانے کی تیاریاں شروع کر دی۔ وزیر کھیل و امور نوجوانان سردار محمد بخش مہر کی زیر صدارت اجلاس میں یوتھ کارڈ کے نفاذ کی تیاریوں کا جائزہ۔ سردار محمد بخش مہر نے کہا، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی خصوصی ہدایت پر رواں سال جون سے قبل سندھ یوتھ کارڈ متعارف کرانے کا پلان ہے۔ رمضان المبارک کا چاند 18 فروری کو نظر آنے کا قوی امکان۔ محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کر دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رمضان 1447 ہجری کے نئے چاند کی پیدائش 17 فروری کو شام 5:01 پر ہوگی۔ سندھ میں چاند دیکھنے کا آخری وقت شام 7:24 ہے۔ حتمی اعلان مرکزی رویت ہلال کمیٹی کرے گی۔ آٹے کی اونچی اڑان، رمضان المبارک سے قبل کراچی میں آٹا مہنگا۔ شہر میں 2.5 نمبر آٹے کی قیمت میں 10 روپے کا اضافہ، فی کلو آٹے کی قیمت 140 روپے ہو گئی۔ شہر قائد میں فائن آٹے کا بھاؤ 10 روپے اضافے سے 160 روپے فی کلو ہے۔ چکی کا آٹا 10 روپے اضافے سے 160 روپے فی کلو۔ کدھر اڑا جا رہا ہے سونا؟ سونا عوام کی پہنچ سے مزید دور۔ قیمتوں میں آج پھر بڑا اضافہ ریکارڈ۔ فی تولہ سونا 2300 روپے مہنگا ہو گیا۔ سونے کی فی تولہ قیمت 5,28,562 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت میں 1,972 روپے کا اضافہ۔ 10 گرام سونے کا بھاؤ 4,53,156 روپے ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے تیسرے دن مثبت رجحان، 100 انڈیکس میں 896 پوائنٹس کا اضافہ، 1,83,049 پوائنٹس پر کاروبار کا اختتام ہوا۔ سلامتی کونسل یا افغان فتنوں کی ملامتی کونسل؟ اقوام متحدہ سلامتی کونسل رپورٹ نے افغان بیانیے کی نفی کر دی۔ رپورٹ کے مطابق افغانستان دہشت گرد گروہوں کے پاکستان پر حملوں میں اضافہ ہوا۔ افغانستان میں دہشت گرد گروہوں کی موجودگی خطے کے لیے باعث تشویش ہے۔ افغانستان میں دہشت گرد گروہ کی عدم موجودگی کا دعویٰ کسی رکن ملک نے تسلیم نہیں کیا۔ کالعدم ٹی ٹی پی کو افغانستان میں زیادہ آزادی اور سہولت ملی ہوئی ہے۔ القاعدہ کو افغانستان میں سرپرستی حاصل رہی، بالخصوص ٹی ٹی پی کو تربیت فراہم کی گئی۔ القاعدہ برصغیر کی قیادت کی موجودگی سے بیرونی کارروائیوں کی خدشات بڑھ رہے ہیں۔ اچھا ہوا کہ سرحدیں دہشت کی بند ہیں۔ پاک افغان سرحد کی بندش پاکستانی موقف کی عالمی تائید۔ افغان طالبان رجیم کی ہر دھرمی اور نااہلی نے افغانستان کو شدید داخلی اور خارجی بحران میں دھکیل دیا۔ عالمی جریدے نے پاکستان کے افغان سرحدی بندش کے فیصلے کو سیکیورٹی کے نقطۂ نظر سے بہترین حکمت عملی اور جائز اقدام قرار دے دیا۔ عالمی جریدہ یوریشیا ریویو کے مطابق پاکستان کے لیے افغانستان کے ساتھ سرحدی انتظام محض کسٹمز یا تجربات کا معاملہ نہیں بلکہ بقا اور سلامتی کا مسئلہ ہے۔ پاکستان کا موقف ہے کہ کابل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے میں رکاوٹ صرف دہشت گردی ہے۔
امریکہ کو ہندوتوا مظالم صاف نظر آنے لگے. بھارتی اقلیتوں پر انتہا پسند ہندوؤں کے وحشیانہ مظالم پر مذہبی آزادی کا عالمی امریکی ادارہ بھی بول اٹھا. RSS کے ہندوتوا نظریے پر قائم مودی حکومت میں اقلیتوں پر وحشیانہ مظالم کی تمام حدیں پار. بھارت میں اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں اور مسیحیوں کی ہجوم پر تشدد اور عبادت گاہوں پر حملے معمول بن چکے. امریکی کمیشن برائے بین الاقوامی مذہبی آزادی کے مطابق موجودہ سال کی ابتدا سے ہی بھارتی مسیحیوں پر حملے میں شدید اضافہ دیکھنے میں آیا، خصوصاً جب اڑوسیا پادری کو بدترین تشدد کے ساتھ نشانہ بنایا گیا. مذہب کی جبری تبدیلی کے الزامات پر اقلیتوں کو غیر قانونی حراست میں رکھا جاتا ہے اور سفاک حملے کیے جاتے ہیں. فرنٹیئر کور کے طبی خدمات مفت آئی کیمپ. مفت چشمے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں فرنٹیئر کور عوام کے لیے فلاحی کاموں میں کوشاں. فرنٹیئر کور خیبر پختونخوا نارتھ کی جانب سے ضلع خیبر کے علاقے لنڈی کودل میں شہریوں کے لیے مفت آئی کیمپ کا انعقاد. کیمپ کے دوران امراض چشم میں مبتلا 1200 سے زائد مریضوں کا مفت طبی معائنہ کیا گیا. دور ابتدا علاقوں کے مریضوں کو مفت ادویات کے ساتھ ساتھ نظر کی اینک بھی فراہم کی گئی. FC بلوچستان سعودی جنوبی بلوچستان میں فلاحی سرگرمیوں میں پیش 298 فری میڈیکل کیمپس کے دوران تقریباً 18,000 مریضوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی گئیں. FC بلوچستان ساؤتھ نے عوامی مسائل کے حل کے لیے 48 کھلی کچہریوں اور جرگوں کو بھی انعقاد کیا گیا. انڈس AI ویک ڈیجیٹل نشانہ ٹھیک. انڈس AI ویک 2026 پاکستان کے ڈیجیٹل انقلاب کی جانب تاریخی سنگ میل. SIFC کی اصلاحاتی اقدامات سے قومی اقتصادی اور ٹیکنالوجی منصوبوں کو عملی پیش رفت حاصل. انڈس AI ویک 2026 ایونٹ اسلام آباد میں جاری ہے. AI فار نیشنل AI ہوٹ کیمپ گلوبل گیم ٹیم اور ٹیک مقابلوں کے ساتھ گورنمنٹ اور ڈیفنس ٹیک نمائشز میں ایونٹ کا حصہ. AI ڈیٹا اینالسٹ محمد احمد نے ایونٹ کو نہایت اہم قرار دیتے ہوئے کہا، اس عظیم ایونٹ کے انعقاد اور پاکستان کی صلاحیتوں کو پیش کرنے کا موقع فراہم کرنے پر SIFC کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پہلی بار ہوا ہے PSL تیار. PSL میں نئی تاریخ رقم. پہلی مرتبہ پلیئرز آکشن کا آغاز. پہلی مرتبہ 8 ٹیموں پر مشتمل ایونٹ کے لیے کھلاڑیوں کی ڈرافٹنگ کے بجائے آکشن کے ذریعے سلیکشن. آل راؤنڈرز کی پہلی لاٹ میں پاکستانی آل راؤنڈر فہیم اشرف کو 8 کروڑ 50 لاکھ روپے سے اسلام آباد یونائٹڈ نے خرید لیا. دوسری لاٹ میں آسٹریلیا کے ڈیوڈ وارنر کو کراچی کنگز نے 7 کروڑ 90 لاکھ روپے میں خریدا. سابق جنوبی افریقی کھلاڑی رائلی روسو کو 5 کروڑ 55 لاکھ روپے میں کوئٹہ گلیڈیٹرز نے چن لیا. اور T20 ورلڈ کپ کے 14ویں میچ میں آسٹریلیا نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آئرلینڈ کو بآسانی 67 رن سے شکست دے دی. آسٹریلیا کے 183 رنز ہدف کے تعاقب میں آئرلینڈ کی پوری ٹیم 115 رنز پر ڈھیر. آسٹریلیا کی جانب سے نیتن ایلس اور ایڈم زمپا نے تباہ کن بولنگ کرتے ہوئے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا.